अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ुएब जेजा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। कोई भी दुनिया की ताकत बाप को बेटी से जुदा नहीं कर सकती, क्योंकि बेटी ने आज कुछ इस तरह के साइन दिए हैं जो कि ग्रीन सिग्नल कहलाते हैं। उस ग्रीन सिग्नल से मालूम होता है कि बेटी बाप के घर ही जाना चाहती है और उसके दिमाग में जो नशा और जो असर था वो आहिस्ता आहिस्ता अब खत्म हो चुका है और थोड़ा बहुत रह गया है, वो भी कुछ ही दिनों में जो है वो असर खत्म हो जाएगा और बेटी बाप से मिल जाएगी और फिर अपने घर जाने का जो सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा। तो तमाम लोगों को इस बात की जो है वो मुबारक आदमी की अपनी बेटी के साथ मुलाकात की वीडियो वायरल हो गई है। सबसे पहले ये वीडियो देखें, उसके बाद हम इस वीडियो के बारे में बात करेंगे। अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ और अल्लाह के शुक्र के साथ ये वीडियो का आगाज़ करता हूँ जिसने ये मौका फराहम किया कि एक बाप 6 महीने के तवील इंतज़ार के बाद बिलाखिर अपनी बच्ची के गले लग सके। और पाकिस्तान की मुअज़्ज़िज़ अदलिया का भी शुक्रिया अदा करूँगा जिनकी बदौलत ये दिन नसीब हुआ कि एक बाप, एक माँ, बच्ची की 2 बहनें बच्ची के गले लग सकी और ये दिन नसीब हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह आज 5 घंटे की एक मुलाकात हुई। कहने को तो 5 घंटे बड़े तवील होते हैं, लेकिन यकीन करें टाइम गुजरने का एहसास ही नहीं हुआ। एहसास तब हुआ जब जज साहिबा ने ये बोला कि जनाब आपका टाइम ख़त्म हो गया है और हमें पता भी नहीं चला कि 5 घंटे कब शुरू हुए और कब ख़त्म हो गए। मीटिंग में जज साहिबा भी मौजूद थी और चाइल्ड प्रोटेक्शन इदारे की एक ख़वातीन की इंचार्ज भी मौजूद थी। उनकी मौजूदगी में ये मीटिंग हुई। बड़ी हेल्दी मीटिंग थी। बच्ची हमें बड़ा मिस कर रही थी, हम भी उसी जिस तरीके से हम बच्ची को मिस करते थे बच्ची भी हमें मिस कर रही थी और बड़ी खुशगवार माहौल में ये मीटिंग हुई। मैं अदलिया का जितना शुक्र अदा करूं, जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर साहब का जितना शुक्र अदा करूं कम है जी, कि 6 महीने के तवील और तकलीफ़ दे इंतज़ार के बाद ये वक्त नसीब हुआ कि एक बाप, एक माँ और 2 बहनें हम अपनी बच्ची के गले मिल सके, बहनें अपनी बहन के गले मिल सकी और गले मिल कर रो सके। और बड़े खुशगवार माहौल में ये मीटिंग रही। बड़ी प्यारी बातें हुई। मैंने प्यार किया इस पूरे 5 घंटे में और मैं उम्मीद करूँगा जी कि जो ये मुलाकातों का सिलसिला शुरू हुआ है ये आगे भी चलता रहे और फैमिली कोर्ट जो है वो भी जो है ये मुलाकातें हमारी बच्ची के साथ वो एलो करे ताकि ये मुलाकात का सिलसिला शुरू रहे। और ये भी दुआ करूँगा कि मुअज़्ज़िज़ अदलिया जो है बच्ची अपने घर भी वापस आए। मुअज़्ज़िज़ अदलिया जो है इसके ऊपर भी फ़ैसला सुनाए, इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करे। यकीनन बच्ची अपने घर भी आएगी इंशाअल्लाह ताला और फराहम करेगी। आज हम बच्ची के लिए कुछ टाइज़, कुछ खिलौने, कुछ चीज़ें लेकर गए थे। अनफॉर्चुनेटली वो हम बच्ची को दे नहीं पाए। चाइल्ड प्रोटेक्शन इदारे के कुछ SOPs होते हैं और उनमें से एक SOP ये है कि जब तक जज साहिब रिटन आर्डर ना दें तो चीज़ बच्चे को तक नहीं पहुंचती। तो चूँकि रिटन आर्डर के अंदर ये लिखा हुआ नहीं था कि बच्ची को किताबें, कपड़े या कोई ज़रूरियात ज़िंदगी का सामान जो है वो फ़राहम किया जाए, तो इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि आइंदा जो मुलाकात हो उससे पहले हम कोर्ट से रिटन आर्डर ये भी लें कि बच्ची के लिए खिलौने, उसके पढ़ने की किताबें, बुक्स, कॉपीज़, पेंसिल्स और इसके अलावा अगर उसे कपड़े रिक्वायर्ड हैं, जूती या उसे ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए जो सामान रिक्वायर्ड है वो भी हम लेकर जाएं साथ में। बहरहाल मुझे खुशी हुई कि चाइल्ड प्रोटेक्शन अपने जो उनका एक SOP है वो उसके ऊपर बड़ी सख्ती से वो अपने बनाए हुए असूलों पर अमल करते हैं, जो कि एक अच्छी बात है। वहाँ का माहौल भी माशाल्लाह अच्छा था। एट दी एंड मैं एक दफ़ा फिर सबको यही बताना चाहूँगा जी, बड़ी अच्छी तवील 5 घंटे की मुलाकात थी और बड़ी खुशगवार माहौल में ये मीटिंग हुई बच्ची के साथ और बच्ची उसी तरह मिस कर रही थी हमें जिस तरह हम बच्ची को मिस कर रहे थे। अल्लाह ताला से दुआ है और आप सबको भी रिक्वेस्ट करूँगा कि जिस तरीके से आपने मेरे लिए दुआएं की वो दुआएं कंटिन्यू रखिएगा ताकि आइंदा भी बच्ची से इसी तरह मुलाकातें होती रहें और बच्ची अपने घर भी इंशाअल्लाह ताला जल्द से जल्द वापस आए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह के नाम से ही ये वीडियो शुरू की थी, अल्लाह के नाम पर ही ख़त्म करूँगा।
اللہ حافظ. ویڈیو آپ نے دیکھی جو مہدی کاظمی نے اپنی زبانی آپ کو ساری باتیں بتائی, انتہائی مثبت یہ میٹنگ رہی ہے. یہ پہلی ملاقات تھی جو 5 منٹ کی تھی. اس ملاقات میں کیا کیا ہوا مہدی کاظمی صاحب نے مکمل جو ہے وہ تفصیلات بتائی. اس سے متعلق جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو تمام افواہیں تھی وہ دم توڑ گئی ہیں. جو یہ کہا جا رہا تھا بیٹی جو ہے وہ باپ سے نہیں ملے گی, ماں سے نہیں ملے گی, بہنوں سے نہیں ملے گی, بیٹی نے صرف ملاقات ہی نہیں کی بلکہ گلے رکھ کے جو ہے وہ زاروں قطار دھاڑے مار مار کر روتی رہی. اور اس نے یہ بھی کہا کہ مجھ سے ملاقات کرنے آپ جو ہے وہ اب آتے رہیں کیونکہ مجھے آپ کی کمی محسوس ہوتی ہے. یہ کہنا تھا زہرہ کاظمی کا اپنی والدہ سے کہ مجھے امی آپ کی کمی محسوس ہوتی ہے, آپ کے بغیر میرا رہنا اب مشکل ہو گیا ہے. مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے کس قسم کی میرے ساتھ میرا دماغ جو ہے وہ انہوں نے ٹریپ کر لیا, بنا لی. یہ ساری باتیں میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی. ماہر نفسیات کی جو ٹیم تھی وہ بھی ساتھ موجود تھی. اب اس کی جو ذہنی کیفیت ہے اس کی ایک رپورٹ جو ہے وہ مرتب کی جائے گی اور اس رپورٹ میں یہ بتایا جائے گا کہ آیا اس کے ساتھ اس کی جو ذہنی کیفیت تھی وہ کس طرح سے جو ہے وہ تبدیل کی گئی, کون کون سی ایسی گولیاں تھی جس کا سہارا لیا گیا, کون کون سی ادویات اس کو دی گئی تھی. اب اس کا جو ذہن ہے اب وہ اپنی جگہ پر جو ہے وہ آ گیا ہے کیونکہ اس کو جس طرح سے انہوں نے ٹریپ کیا تھا, اس کو والدین کے خلاف بھڑکا دیا تھا کیونکہ وہ ایک کمسن بچی ہے. وہ کمسن بچی ہے اور کمسن بچی کو آپ جو بھی بات جو ہے وہ بتاتے ہیں وہ پھر اسی بات پر جو ہے وہ آ جاتی ہے. تو لہٰذا والدین کی ملاقات ہو گئی ہے, بہت ہی جو ہے وہ مثبت جو ہے وہ ملاقات تھی. اب جو ماہر نفسیات کی جو رپورٹ ہے دیکھنا یہ کہ اس میں جو ہے وہ کیا پتہ چلتا ہے, وہ کیا رپورٹ جو ہے وہ جمع ہوتی ہے جس میں آج کی جو ملاقات ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ کیا بتایا گیا ہے کہ اس کا جو دماغ ہے اس کا دماغ کس طرح سے جو ہے وہ ٹریپ کیا گیا. وہ جو باتیں کر رہی ہے کیا وہ ہوش و حواس میں تھی, کیا وہ اب اسی ٹریک پر آ گئی ہے جس ٹریک پر جو ہے وہ دیکھنا چاہتے تھے سارے, اور ساتھ ہی اس کا جو علاج ہے نفسیاتی ٹیم کیا وہ بھی کرے گی. تو یہ ساری باتیں ہیں جس پر میرا خیال ہے کچھ وقت ضرور درکار ہے. ملاقات جو ہے وہ انتہائی خوشگوار رہی. اس میں سی سی ٹی وی کیمراز بھی لگے ہوئے تھے. سی سی ٹی وی کیمراز میں جو ہے وہ یہ ویڈیو ریکارڈنگ بھی کی گئی, آڈیو ریکارڈنگ بھی کی گئی, اور ساتھ ہی جو چیزیں ساتھ لے کر گئے تھے وہ نہیں لے جانے دی گئی جس طرح مہدی کاظمی نے ہمیں بتایا. اور اب یہ سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا ملاقاتوں کا. اور میں نے آپ کو یہ بھی کہا تھا کہ فیملی کورٹ میں جو بھی کیس دائر ہوا ہے یہ ضرور تاخیر سے ہوا ہے لیکن یہ انتہائی مثبت رہا. فیملی کورٹ سے بھی آپ کو اسی طرح کے فیصلے ضرور ملیں گے, لیکن جو ریمارکس عدالت کی جانب سے دیے گئے تھے میں اس پہ ذاتی طور پر بڑا جو ہے وہ مایوس ہوں ان تمام ریمارکس سے جو میں نے پچھلی ویڈیو میں اب سے پہلے جو ویڈیو میں نے اپلوڈ کی ہے اس میں یہ ساری باتیں میں نے جو سامنے رکھی تھی. لیکن اگر آج کی ملاقات جو ہے وہ مثبت ہے اور بیٹی نے یہ سائن دے دیا ہے کہ وہ باپ کی طرف ہے تو پھر اب دنیا کی کوئی بھی طاقت جو ہے وہ اس معاملے کو بے باپ کو بیٹی سے دور نہیں رکھ سکتی ہے. یہ بات آپ غور سے سن لیں, یہ بات انتہائی اہمیت کی حامل ہے کہ جو بیٹی نے آج سگنل دیے ہیں اس سے سارے جو افواہیں تھی وہ دم توڑ گئی ہے. اب اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بیٹی اپنے گھر جانا چاہتی ہے. اب اس کا دماغ جو ہے وہ جس طرح انہوں نے بنایا گیا تھا اب وہ تمام جو دماغ سے جو اثر و نشہ تھا وہ سب کا آہستہ آہستہ جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. تو یہ ساری باتیں تھی جو کہ آپ کے سامنے رکھنی تھی. اب اس میں نئی اپڈیٹس کیا آتی ہیں اس کے بعد اب اس پر بات کریں گے.